बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल व करम से हम बयान नंबर 3 आज बयान कर रहे हैं। हमारा मकसद कुरान और सुन्नत से सीखना और सिखाना है, अहकाम को समझना, तारीख में पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला इस बयान को मुफीद और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे, आमीन। आज हम बताएंगे कि सूरह तौबा मुआशरे में नफाक को किस तरह बयान करती है। सूरह तौबा, जिसे बरा के नाम से भी जाना जाता है, नफाक के रुझान और अफराद और मुआशरे दोनों पर इसके तबाहकुन असरात को बेनकाब करने में कुरान पाक की सबसे ताकतवर अबवाब में से एक है। दूसरे अबवाब के बरक्स इसका आगाज बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से नहीं होता, जो इसकी सख्त तंबीह और फैसले के लहजे की अक्कासी करता है। ये सूरह एक ऐसे वक्त में नाज़िल हुई जब मदीना की उम्मत मुसलमा को अंदरूनी चैलेंजेस का सामना था, खास तौर पर मुनाफिकीन की तरफ से, जो ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम की हमायत का ड्रामा करते थे, लेकिन खुफिया तौर पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत किया करते थे और मुस्लिम मुआशरे को कमजोर किया। अल्लाह इनमें इनकी खसूसियात, रवैये और उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद को दरपेश खतरात को वाज़ह तौर पर बयान किया गया है। सूरह तौबा की मरकजी मौज़ूआत में से एक ये है कि मुनाफिकत मुआशरे की इखलाकी बुनियादों को कमजोर कर देती है, बदइत्मादी, बुज़दिली और तरफरका पैदा करती है। एक अहम तरीका जिसमें सूरह मुआशरे में नफाक को नुमायां करती है वो है फिरका वराना जिम्मेदारियां, जैसे अल्लाह ताला की राह में जहाद करने के बारे में मुनाफिकीन के रवैये को बेनकाब करना। अल्लाह ताला सूरह तौबा की आयत नंबर 81 में फरमाता है, जो लोग पीछे रह गए वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद अपने घरों में रहने पर राजी थे और अपने माल और जान से अल्लाह की राह में जहाद करने को नापसंद करते थे, और फरमाया गर्मी में ना निकलो, कह दो कि काश वो आग की गर्मी की कदर करते। यहाँ अल्लाह ताला इनके खुद गर्जी और खौफ का पर्दा फाश करते हुए ज़ाहिर करता है कि मुआशरा जहाँ कुर्बानी और इत्तेहाद का तकाजा करता है, मुनाफिक दुनियावी आसाइशों को तरजीह देकर इसे कमजोर कर देते हैं। इसके बरकस सच्चे मोमिन इल्म फैलाने के लिए मुश्किलात बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। मुआशरे में मुनाफिकत की एक और जहत कि इनका मजहब पर शक, तनकीद और तज़हीक का रुझान है। सूरह तौबा की आयत नंबर 65 और 66 में अल्लाह ताला का इरशाद है, और अगर आप इनसे पूछें तो वो जरूर कहेंगे कि हम तो सिर्फ बातें और खेल रहे थे। कहो, क्या तुम अल्लाह और इसकी आयात और इसके रसूल का मजाक उड़ाते थे? और आयत नंबर 69 में फरमाया कि उज़र ना करो, ना अपने ईमान के बाद काफिर हो गए। ये आयत बताती है कि मुनाफिकीन की तरह मुकद्दस इक़्तिदार का मजाक उड़ाने हुए मुआशरे को कमजोर करते हैं, ऐसी फजा पैदा करते हैं जहां मजहबी अज़म की तौहीन होती है। इस तरह का मजाक इंतशार फैलाता है और इज्तिमाई जिंदगी में ईमान की संजीदगी को खत्म कर देता है। सूरह तौबा में भी मुनाफिकीन की इबादत और सदक़ात के जरिए इनकी मुनाफिकत को बयान किया गया। अल्लाह तबारक ताला ने सूरह तौबा की आयत नंबर 54 में फरमाया, और इनकी मुनाफिकत, इनके सदक़ात कबूल होने से कोई चीज नहीं रोकती, स्वाय इसके कि वो अल्लाह और इसके रसूल के साथ कुफ्र करते हैं, और यह कि वो नमाज के लिए नहीं आते मगर इस वक्त जब वो सुस्त हों, और ये कि वो अपने देते नहीं, स्वाय इसके कि जब वो हिचकिचाते हैं। मुआशरे में इसका नतीजा एक ऐसी सखाफत सूरत में निकलता है जहां ज़ाहिरी मजहबी अमाल दिखावे के लिए किए गए, लेकिन इखलास और अकीदत गायब है। इनकी नमाज में सुस्ती और सदका में हिचकिचाहट फ़िरका वराना इत्तेहाद को कमजोर करती है और तकवा की एक फ़रेब अमेज तस्वीर बयान करती है।
جو لوگوں کو اسلام کے اصل جوہر کے بارے میں الجھا دیتا ہے۔ سورہ توبہ معاشرے میں تفرقہ پیدا کرنے میں ان کے کردار کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ اس کی ایک نمایاں مثال مسجد دیر کا واقعہ ہے، جس کا ذکر سورہ توبہ کی آیت نمبر 108 اور 107 میں ہے۔ اور وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسجد کو کفر اور اہل ایمان میں تفرقہ ڈالنے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے والوں کے لیے جگہ بنا لیا، اور ہم انہیں ضرور پہنائیں گے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے بہترین لباس ہے۔ اس میں ایک مسجد ہے جو پہلے دن سے قائم ہے، اس کے لائق ہے کہ وہ اب اس میں کھڑے ہوں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ منافقین مذہبی اداروں کا فائدہ اٹھا کر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ان کا نقصان نہ صرف ذاتی بلکہ معاشرتی بھی ہے، کیونکہ ان کا مقصد مومنوں کے اتحاد کو تقسیم کرنا ہے۔ سورہ توبہ میں اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ نفاق اچھے کاموں کی حوصلہ شکنی اور برائی کی ترغیب دے کر معاشرے میں منافقت پھیلاتا ہے۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے سے ہیں، وہ برائی کا حکم دیتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں اور اپنے ہاتھ روکتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، اس لیے اللہ نے انہیں بھلا دیا ہے۔ شک منافق ہی نافرمان ہے، بے شک منافق ہی نافرمان ہے، یہ اس کے برعکس ہے جو سچے مومن کرتے ہیں، جیسے کہ آیت نمبر 71 میں بیان کیا گیا کہ جہاں مومن نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں، اس طرح منافقت معاشرے میں ایک الٹی اخلاقی ترتیب پیدا کرتی ہے۔ جہاں بدعنوانی کو معمول بنایا جاتا ہے اور نیکی کو چھوڑ دیا جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقت کے معاشرتی خطرات سے بھی خبردار کیا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 58 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسندیدہ وہ منافق ہے جو جھگڑا اور جھوٹ بولے، اور اس قسم کا رویہ معاشروں کو غیر مستحکم کرتا ہے، کیونکہ بے ایمانی، خیانت اس کے اعتماد کو ختم کرتی ہے جس پر سماجی تعلقات استوار ہوتے ہیں۔ مزید سنن ابی داؤد نے حدیث نمبر 4688 میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کی کہ منافق وعدہ خلافی کرتا ہے، امانتوں میں خیانت کرتا ہے اور جھگڑے کے وقت ناانصافی کرتا ہے، وہ تمام اعمال جو معاشرے کے تانے بانے کو متاثر کرتے ہیں۔ سورہ توبہ منافقت کو نہ صرف ذاتی عیب کے طور پر پیش کرتی ہے بلکہ ایک سماجی خطرے کو طور پر بھی منافق کی قربانی سے گریز کرتے ہیں۔ مذہبی اقتدار کا مذاق اڑاتے ہیں، اخلاص کے بغیر عبادت کرتے ہیں، تقسیم کے ادارے بناتے ہیں اور نیکی کی حوصلہ شکنی کرتے ہوئے بے حیائی کو فروغ دیتے ہیں۔ ان کا طرز عمل اعتماد کو خراب کرتا ہے، فرقہ وارانہ بندھنوں کو کمزور کرتا ہے اور بدعنوانی کو پھیلاتا ہے، جو بالآخر امت مسلمہ کے استحکام اور اتحاد کے خطرہ ہے۔ ان خصلتوں کو ظاہر کرتے ہوئے سورہ توبہ مومنوں کو چوکنا رہنے، اخلاص اور قربانی کو فروغ دینے اور منافقت کے تباہ کن اثرات سے اپنی برادریوں کی حفاظت کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ تو دوستو، آج کی گفتگو کو یہیں پہ اختتام اس عاجزانہ دعا کے ساتھ کرتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ، اے اللہ تعالیٰ، ہمارے دلوں کو پاک فرما، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ ہمارے وقت، ہمارے اہل و عیال اور ہمارے ایمان میں برکت عطا فرما اور ہمیں قیامت کے دن اپنی رحمت کے سائے میں جمع فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔